Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear brother and sister and old person, I am here to talk about sacrificing. What is the sacrificing in the Islam? Please try to understand about sacrificing. Sacrificing means absolute submission. The Holy Quran explicitly states that neither the meat nor the blood of the animal reaches Allah. It is only the piety and righteousness of your heart that reaches Him. Killing the ego, the physical animal represents a human inner desires like greed and ego. Sacrificing it symbolizes willingness to give up worldly attachment for divine pleasure. अब क्या समझते हैं? क्या हम बकरे, गाय या भैंस या ऊंट या दुम्बा जो इसको ज़बह करते हैं, इसकी जो कुर्बानी हम देते हैं, तो क्या इसका खून, इसका गोश्त खुदा को पहुंचता है? नहीं। अगर आपने ये सोचा है तो यू आर रॉन्ग, कंप्लीटली यू आर रॉन्ग. योर थॉट इज नॉट राइट. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. नहीं मेरे दोस्त, ना ज़बीहा का खून और ना ही गोश्त पहुंचता है, बल्कि तुम्हारा तक़वा, तुम्हारा खुलूस और तुम्हारे दिल की नेकियां रब तक पहुंचता है. कि तुम कुर्बानी कर रहे हो तो तुम्हारी नीयत क्या है. जैसे कि यू नो व्हाट, आपको पता ही है कि अगर खाने की नीयत हो, गोश्त की नीयत हो, तो आपकी कुर्बानी नहीं होगी. यहां सिर्फ और सिर्फ जो कुर्बानी देकर अपना तक़वा, अपनी परहेजगारी, अपने खुलूस को और अपने नेकी को दिखाना है, और ये रब की बारगाह में पहुंचता है. समझने की कोशिश कीजिए आप. अच्छा, और क्या समझते हैं आप कि कुर्बानी दिए बट इट इज इनफ फॉर यू, आपके लिए काफी नहीं मेरे दोस्त. ये कुर्बानी देना, ये पैगाम देना है कि राह खुदा में, अल्लाह की रज़ा में हम कंप्लीटली रेडी हो चुके हैं, तैयार हो चुके हैं. अगर माल मांगे, औलाद मांगे, जान मांगे, तो सब देने के लिए हम तैयार हैं. इसी को कुर्बानी कहते हैं. आप समझने की कोशिश कीजिए. क्या ये जानवरों को काटना, खून बहाना, बस इतना ही इस्लाम का मकसूद और मतलूब है? नहीं. एक छोटा सा ये नमूना है. ये तो एक छोटा सा नमूना है. ये एनिमल्स का सेक्रीफाइस करके ये मैसेज देना है कि आई एम कंप्लीटली रेडी टू सबमिट ऑफ इस्लाम, कि इस्लाम के लिए हम मुकम्मल तौर पर सब कुछ लुटाने के लिए तैयार हैं. अल्लाह की रज़ा के लिए मेरी जितनी चीज़ें हैं, माल, दौलत, सरमाया, आल, औलाद, बाल, बच्चे, हत्ता कि मेरी जान भी, ये तमाम अल्लाह का अता करदा है. और अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह के रास्ते के लिए ये तमाम कुर्बान करने के लिए हम तैयार हैं. इट इज़ मीन ऑफ सेक्रीफाइस. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. आप जो समझ रहे हैं वो नहीं है, बल्कि जो नहीं समझ रहे हैं वो है. तैयार होना है आपको. लेकिन आज अफसोस की बात है. इसलिए देखिए हजरात, अब देखिए, साल का इब्तिदा जो स्टार्ट वाला मंथ है वो मुहर्रम है. और ये मुहर्रम
اور اس محرم میں حضرت امام حسین نے اپنے آل اولاد رشتہ دار خیش و اقارب کنبے حتیٰ کہ خود کو قربان کر کے یہ بتا دیا کہ اسلام قربانی چاہتا ہے، اور جب بھی لوگوں نے قربانی دیا یہ اسلام اور عروج پایا، یہ اسلام اور بلند ہوا۔ یہ اسلام اس کا اسٹارٹ والا بھی قربانی سے، اور اس کا اینڈ لاسٹ منتھ سال کا جو ذوالحجہ ہے، اس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی ہوئی۔ تو ابتدا اور انتہا دونوں قربانی سے شروع ہو کر یہ پیغام دے رہا ہے کہ اسلام تم سے قربانی چاہتا ہے، اور قربانی دو گے، جب بھی قربانی دو گے یہ اسلام اور بھی عروج پائے گا، بلند و بالا ہوگا۔ اللہ تو مدد کرنے والا ہے، اللہ تو بلند کرنے والا ہے، لیکن یہ قربانی میں آزمائش رکھا ہے، امتحان رکھا ہے، اور جو اس امتحان میں کامیاب ہوگا وہ اللہ کا قرب اختیار کرے گا، وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ ہوگا، وہ اللہ کا محبوب بندہ ہوگا۔ تو اب آپ سمجھ لیجئے کہ قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیے۔ صرف یہ قربانی دے کر کام مکمل نہیں ہونے والا ہے، بلکہ اس قربانی دے کر آپ دنیا کو ایک پیغام اور ایک میسج دیجئے کہ یہ تو صرف نمونہ ہے، ہم تو جان مال اولاد سرمایہ سب کچھ اس دین کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے فی سبیل اللہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ آپ تیار ہو جائیے، ضرورت پڑے تو دیجئے، پھر آپ اللہ کا قرب اختیار کیجئے، اللہ کا محبوب بندہ بن جائیے، اللہ کا ولی بن جائیے۔